अस्सलामु अलैकुम। मैं आपकी होस्ट इंजीनियर महशार। वेलकम टू द रिसर्चर्स वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO की 2013 में शाया होने वाली रिपोर्ट के मुताबिक इस दुनिया की 1.5 बिलियन आबादी क्रॉनिक पेन का शिकार है। क्रॉनिक पेन इस पेन को कहते हैं जो आपकी बॉडी में कहीं भी शुरू हो सकता है, जैसे मसल्स का टेंस होना, उठने बैठने में तकलीफ महसूस करना और जिस्म के किसी भी हिस्से में शदीद पेन होना। अमेरिका जैसे तरक्की याफ्ता मुल्क में महज सिर्फ एक साल में लोग 600 बिलियन क्रॉनिक पेन के इलाज पर खर्च कर देते हैं। ये पेन ना सिर्फ फिजिकली बल्कि इमोशनली भी आपको इफ़ेक्ट करता है। इससे आपकी परफॉर्मेंस और प्रोडक्टिविटी कम होती है, जिसकी वजह से इंसान डिप्रेशन और एंजाइटी में चला जाता है। आखिर इस मसले का हल क्या है? इस मसले का हल नमाज में छुपा है। नमाज हर मुसलमान पर दिन में 5 मरतबा फ़र्ज़ है। इसके रूहानी फ़ायदे तो है ही, पर नमाज के जिस्मानी और जहनी फ़ायदे बेबहा हैं। मैं इंजीनियर महशार इस वीडियो में आपको नमाज के पीछे की साइंस के बारे में समझाऊंगी कि कैसे महज नमाज भी बहुत सी जिस्मानी और जहनी बीमारियों का इलाज है। पर आगे बढ़ने से पहले ये जो घंटी का बटन आप अपनी स्क्रीन की राइट साइड पर देख रहे हैं, इसे फ़ौरन प्रेस करें और ज़िंदगी को बेहतर बनाने के मिशन में मेरा और अपना साथ दें। मेटाबॉलिक फंक्शन का इम्प्रूव होना। नमाज में मुख्तलिफ मूवमेंट्स और पोस्चर्स होते हैं। महज नमाज की 2 रकातों में ही टोटल 14 पोस्चर्स होते हैं। इस हिसाब से एक मुसलमान अगर पूरी 5 नमाजें पढ़े तो टोटल 119 पोस्चर्स परफॉर्म करता है, यानी कि 3750 पोस्चर्स हर महीने और 42,840 पोस्चर्स हर साल। इन पोस्चर्स से इंसानी एनर्जी इस्तेमाल में आती है, जो कि मेटाबॉलिक फंक्शन को बेहतर बनाती है और ओवरऑल फिटनेस बढ़ जाती है, जिसकी वजह से इंसान हार्मोनल और जेनेटिक डिसऑर्डर होने से बच जाता है। अंदरूनी आज़ा का मजबूत होना। नमाज में मुख्तलिफ पोस्चर्स जैसे रुकू और सजदा होता है, जिसमें जिस्म का झुकना लाजिम होता है। इसे बोइंग पोजीशन कहते हैं। इस पोजीशन की बदौलत स्टमक मसल, गुर्दे और पेट बेहतर टोन में आ जाते हैं और रीढ़ की हड्डी में लचक आती है और रीढ़ की हड्डी में मौजूद नर्व्स नॉरिश होती हैं, क्योंकि इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्जेस बॉडी से बाहर निकल जाते हैं, जिसकी वजह से इंसान की अंदरूनी आज़ा मज़ीद मजबूत हो जाते हैं। वक्त से पहले बुढ़ापे के असरात का इलाज। एक ब्रिटिश यूनिवर्सिटी की रिसर्च के मुताबिक वो लोग जो ज़्यादा फिज़िकल एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं उनमें बुढ़ापे के असरात इतनी जल्दी नुमायाँ नहीं होते, जबकि इसी स्टडी में ये बात भी सामने आई है कि फ़िज़िकल एक्टिविटी की कमी इंसान को वक्त से पहले बूढ़ा बना देती है। और इस स्टडी में ये फाइंडिंग्स भी मिली है कि वो रिसर्च पार्टिसिपेंट जो इबादत को अपने वक्त पर अदा करते थे वो ज़्यादा जवान, खूबसूरत और मजबूत थे, और यही वजह है कि नमाज में वक्त की पाबंदी लाजिम है। चहलकदमी से बीमारियों का इलाज। तमाम मेडिकल स्टडीज़ इस बात पर एग्री होती हैं कि चहलकदमी बहुत सी खतरनाक बीमारियों का हतमी इलाज है, जैसा कि ब्लड प्रेशर, हाई शुगर और दिल की बीमारियां। मेडिकल डॉक्टर्स तो आम रूटीन में कम से कम आधे घंटे की वॉक रिकमेंड करते हैं, क्योंकि इससे हार्ट फंक्शन ज़्यादा ऑर्गेनाइज और इम्प्रूव होता है, मूड बेहतर रहता है और मसल्स एक्टिवेट रहते हैं। एंजाइटी और डिप्रेशन से भी छुटकारा मिल जाता है। जैसा कि हम जानते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात की ताकीद की है कि मस्जिद की तरफ बढ़ने वाले हर कदम पर अजीम अजर है। इमाम मुस्लिम फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज का ज़्यादा अजर उस मुसलमान को मिलता है जो ज़्यादा दूर से चलकर मस्जिद की जानिब आता है। अचानक हो जाने वाली मौत का इलाज। 1993 में कुछ अमेरिकन ऑथर्स ने मिलकर एक बुक लिखी जिसका नाम था प्रूवन होम रेमेडीज एंड नेचुरल हीलिंग सीक्रेट्स। इस बुक में रिसर्चर्स ने ये फाइंड आउट किया कि आधी रात को नींद से जागना और अपने जिस्म के मखसूस हिस्सों में पानी बहाना
اور ہلکی فزیکل ایکٹیویٹی پرفارم کرنا، یہ تمام چیزیں انسان کی اچانک ہو جانے والی موت کے چانسز کو کم کرتی ہیں۔ بے شک تہجد کی نماز ایک بہت بڑی نعمت ہے جو کہ انسان کو اچانک موت سے بچاتی ہے۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی آدھی رات کو اٹھ کر وضو کرتے اور تہجد ادا کرتے تھے۔ ذہنی صلاحیتوں کا امپروو ہونا۔ سجدہ ہی ایک ایسی پوزیشن ہے جس میں انسان کے سر کی پوزیشن دل کی پوزیشن سے نیچے ہوتی ہے، جس کی وجہ سے دماغ کی بلڈ سپلائی بڑھ جاتی ہے، جو کہ ہیومن بینگز کی میموری، کنسنٹریشن اور کوگنیٹو ایبیلٹی امپروو کرتا ہے، جس سے اوورآل برین پاور بڑھ جاتی ہے۔ اس کے علاوہ سجدے کے دوران الیکٹرو میگنیٹک انرجی کے نکل جانے کی وجہ سے انسان کے برین کے ایک مخصوص ریجن، آکیپیٹل ریجن اور پیرائٹل ریجن کا ایمپلیٹیوڈ بڑھ جاتا ہے، جس سے مائنڈ ریلیکسیشن اسٹیٹ میں آ جاتا ہے اور سینس آف کام اینڈ ریلیکس فیل ہوتا ہے۔ امپروو پرفارمنس اینڈ پروڈکٹیوٹی۔ نماز کو خوش و خضوع سے ادا کرنا نہایت ضروری ہے۔ خوش و خضوع وہ اسٹیٹ آف مائنڈ ہے جس میں آپ اللہ کے سامنے ادب سے کھڑے ہوتے ہیں اور اپنا دل و دماغ محض اللہ کی جانب کرتے ہیں، اور اگر نماز میں خوش و خضوع نہ ہو تو اس کا اجر ضائع ہو جاتا ہے اور روحانیت بھی حاصل نہیں ہوتی۔ اور اس خوش و خضوع کو اگر سائیکالوجیکلی وے میں سمجھا جائے تو یہ ایک ایسا اسٹیٹ آف مائنڈ ہے جس میں انسان کا فوکس گہرا ہو جاتا ہے، جس سے پرفارمنس اور پروڈکٹیوٹی بڑھ جاتی ہے۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ ہمارا اسٹیٹ آف مائنڈ ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی ہماری زندگی پر اثر انداز ہوتا ہے۔ جب ہم نماز میں اچھے اسٹیٹ آف مائنڈ میں ہوتے ہیں تو ہمیں زندگی زیادہ محسوس ہوتی ہے اور یہ ایک تھیراپی کی طرح کام کرتی ہے، جس سے انسان لیولیئر اور فلفلنگ فیل کرتا ہے۔ سولوشن آف نیک پین اینڈ اسٹرین۔ نماز کے آخر میں جب سلام پھیرا جاتا ہے اور سر کو سیدھے اور الٹی طرف گھمایا جاتا ہے، جس سے نیک مسل کی مساج ہوتی ہے اور فلیکسیبلٹی نیک کی بڑھ جاتی ہے۔ یہ چیز ان لوگوں کے لیے زیادہ فائدہ مند ہے جو کہ پورا دن اپنے کمپیوٹر کے مانیٹر کے آگے بیٹھتے ہیں اور گردن میں درد کی شکایت کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ سلام کا پھیرنا ایک بہتر نیک اینڈ اپر ورٹیبرا کی ایکسرسائز ہے، جس سے گردن کی تمام نروز ریفریش ہوتی ہیں، اور یہ خاص طور پر سر درد اور مائیگرین کے پیشنٹ کے لیے بے حد فائدہ مند ہے۔ اس ویڈیو کی ڈسکشن کو سم اپ کریں تو ان نماز کے 8 اہم فائدے معلوم ہوتے ہیں۔ میٹابولک فنکشن کا بڑھنا اور ہارمونل اور جینیٹک پرابلم سے نجات، اندرونی اعضاء کی مضبوطی، بڑھاپے کے اثرات کا علاج، بلڈ پریشر، ہائی شوگر اور ہارٹ ڈیزیزز کا علاج، اچانک ہو جانے والی موت کا علاج، ذہنی صلاحیتوں کا بڑھنا، پرفارمنس اور پروڈکٹیوٹی کا بڑھنا اور گردن کے تمام امراض سے نجات۔ ناظرین، یہ تو تھے نماز کے سائنٹیفک فوائد، پر ان سے کئی بڑھ کر ہم مسلمانوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ نماز ایک فرض ہے اور بستر مرگ پر بھی نماز پڑھنے کا حکم ہے۔ سوچئے، جب بستر مرگ پر نماز پڑھنے کا حکم دیا جا رہا ہے تو یہ کتنی سنجیدہ بات ہے، اور ہم مسلمان اسے کتنی آسانی سے روز کئی بار بھلاتے ہیں۔ ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ قبر میں سب سے پہلا سوال نماز کے بارے میں ہی کیا جائے گا۔ تو آئیے آج سے یہ عہد کریں کہ ہم نماز کم از کم پوری ادا کریں اور اپنی دنیا اور آخرت کو سنواریں۔ ہماری کاوشوں کا صلہ چینل کو سبسکرائب کر کے دیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور صدقہ جاریہ حاصل کریں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کی اس کوشش سے کوئی مسلمان پکا نمازی ہو جائے اور اس کا ثواب آپ کو بھی حاصل ہو۔ آپ کی حوصلہ افزائی کا شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔